हेलो बच्चों, मैं कुलबीर सिंह टीचर गोपनी यूपी तरमोनी से। आज की इस ऑफलाइन वीडियो में हम क्लास 8 की उर्दू से ये सबक पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है जाबर बिन हयान। चलो हम इसको पढ़ते हैं। आज से कोई सैकड़ों साल पहले 818 ईस्वी के आसपास कोफे में एक तार रहा करता था। आज से तकरीबन सैकड़ों साल पहले की बात है। 818 के ईस्वी के आसपास कोफे में एक अतार बोलते हैं अतर बनाने वाला एक रहा करता था। एक आदमी जो अतर बनाता था वो कोफे में रहता था। इस अतार का नाम हयान था। अब उस अतार का नाम था हयान जो वहाँ अतर बनाता था। अतारी से मुश्किल से उसकी गुज़र बसर होती थी। अब जो उतारी का जो काम था उसमें इतना पैसा नहीं था कि जिससे इसका जो गुज़र बसर आसानी से हो सकता। उससे बड़ा मुश्किल से इसका काम जो था, इसका गुज़र बसर जो था वो होता था। उसके यहाँ एक बेटा हुआ जिसका नाम जाबर रखा गया। हयान को फ़िक्र लाहिक हुई कि अब क्या होगा। अब उसके घर में एक बेटा हो गया जिसका नाम जाबर रखा गया। अब जैसे ही उसको बेटा हुआ तो अब वो इस फ़िक्र में पड़ गया कि अब इसका जो पालन पोषण जो है इसकी जो इसको इसकी पढ़ाई लिखाई जो है वो अब कैसे होगी। हम कैसे इसको पालेंगे, बाद में इसको कैसे हम पढ़ाई लिखाएंगे, क्योंकि उसके पास पैसा वगैरह इतना नहीं था। बड़ी मुश्किल से उसका घर का काम चलता था। वो इतना ही कमाता था अपने अतारी के काम से। रोज़ी रोटी का मसला कैसे हल होगा। पैसा कमाने की लालच में वो छोटे बड़े जुराइम में मुलव्वस हो गया। अब इस फ़िक्र में पड़ गया कि हमारा रोज़ी रोटी का जो काम जो है, रोज़ी रोटी का मसला जो है वो कैसे हल होगा। इसी वजह से वो पैसा कमाने की लालच में आ गया और वो छोटे बड़े जो काम थे, जो जुराइम जो थे, उनमें वो मुलव्वस हो गया। वो जुर्म करने लग गया, उल्टे सीधे काम करने लग गया। जाबर अभी नहायत ही कम सन था कि बाप का साया सर से उठ गया। अब वो छोटा ही था कि उसके बाप का साया जो था उसके सर पर से उठ गया। अब जाबर की तालीम व तरबियत का सारा बोझ इसकी गरीब माँ पर आन पड़ा। अब उसकी जो पढ़ाई लिखाई जो थी, उसकी तालीम जो थी, उसका सारा जो बोझ था उसकी गरीब माँ जो थी उस पर पड़ गया। माँ ने कमसन जाबर को कोफे के बाहर गांव में अपने रिश्तेदारों के यहाँ भेज दिया। अब जाबर ने क्या किया, उसने अपने इस बच्चे को, अपने इस लड़के को कोफे से बाहर एक गांव में अपने रिश्तेदारों के घर भेज दिया। इस तरह जाबर को बचपन के ये दिन देहात की आज़ाद फ़िज़ा में गुजारने का मौका मिला। इस तरह से जाबर को अपने बचपन के दिन जो थे वो उसको कोफे से बाहर एक देहात की आज़ाद फ़िज़ा में उसको ये दिन जो थे गुजारने का मौका मिला। गांव में उसे मामूली तालीम मैसर हुई। गांव में जो तालीम थी वो मामूली ही तालीम वहाँ बच्चों को दी जाती थी और इसे भी वही मिली। अलबत्ता तलाश व जस्तजू का मादा उसमें कूट कूट कर भर गया। लेकिन उसमें तलाश और जस्तजू का मादा जो था, जो इंटरेस्ट जो था, वो उसमें पूरी तरह से वो भर गया। कुछ साल गांव में गुजारने के बाद, कुछ साल वो गांव में रहने के बाद जाबर कोफा आ गया। गांव में कुछ साल गुजारने के बाद वो वापस वहीं आ गया जहां उसका जन्म हुआ था। इन दिनों कोफा में उम्दा इल्मी माहौल था। इस दौरान जब वो वापस आया तो कोफा में भी जो इल्मी माहौल जो था वो बहुत अच्छा था। जाबर में मज़ीद तालीम हासिल करने का शौक़ पैदा हुआ। अब वो देखकर
وہ جو علمی ماحول دیکھ کر جابر کو بھی اچھی تعلیم حاصل کرنے کا شوق جو ہے وہ پیدا ہوا۔ چنانچہ اس مقصد سے اس نے مدرسے میں داخلہ لیا، اس لیے اس نے مدرسے میں داخلہ لیا اور مروجہ تعلیم حاصل کی۔ وہیں پر اس نے جو تعلیم تھی وہ حاصل کی۔ اب جابر جوان تھا، اس سے ماں کی غربت دیکھی نہ گئی۔ اب جابر جوان ہو گیا تھا اور اس سے ماں کی جو غریبی تھی وہ دیکھی نہیں جاتی تھی۔ چنانچہ اس پر سونا بنانے کی دھن سوار تھی۔ اب وہ کس میں انٹرسٹڈ تھا، کون سی چیز اس کو زیادہ پسند تھی؟ سونا بنانا اسے زیادہ اچھا لگتا تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ میں سونا بناؤں، اور اس نے مختلف قسم کی دعاؤں کی خصوصیاتیں معلوم کرنا شروع کی، اور اس نے مختلف قسم کی دعاؤں کے بارے میں بھی جانچ پڑتال کرنا شروع کر دیا کہ کیسے کون سی جو دعا ہے وہ کیسے بنائی جاتی ہے، اس میں کون کون سی چیز کا استعمال ہوتا ہے۔ ساتھ ہی قسم قسم کی دھاتیں لے کر انہیں طرح طرح کی جڑی بوٹیوں کے ساتھ ایک خاص قسم کی بھٹی میں پگھلانا شروع کیا، اور ساتھ میں اس نے مختلف قسم کی دھاتوں کو لے کر اور ان میں جڑی بوٹیوں کا استعمال کر کے اس نے بھٹی میں پگھلانا شروع کیا، کیونکہ اسے تجربات کرنے میں بڑا انٹرسٹ تھا، بڑا شوق تھا، مختلف تجربات کرتا تھا۔ اس کے گھر میں قسم قسم کی جڑی بوٹیاں، طرح طرح کی دھاتیں، الگ الگ شکلوں کے برتن تھے۔ اس کے گھر میں مختلف قسم کی جڑی بوٹیاں ہوتی تھی، دھاتیں ہوتی تھی، اور مختلف قسم کے الگ الگ شکلوں کے برتن ہوتے تھے۔ وہ ہر وقت کیمیا گری کے نت نئے تجربات کرتا رہتا۔ کیمیا گری کے ان تجربات کے دوران اس نے بہت سی چیزیں ایجاد کی۔ وہ مختلف قسم کے تجربات کرتا رہتا تھا، اور ان تجربات کے دوران کیا ہوا، اس نے بہت سی چیزیں جو تھیں ان کا ایجاد کیا، جن سے لوگوں کو کافی فائدہ ہوا، جن سے لوگوں کو بڑا فائدہ حاصل ہوا۔ اس طرح جابر کی شہرت دور دور تک پھیل گئی۔ اس طرح جو اس کا نام جو تھا، اس کی شہرت تھی، وہ دور دور تک پھیل گئی۔ ہارون رشید جو اس وقت بغداد کا خلیفہ تھا، اس نے جابر کو بغداد آنے کی دعوت دی، اور جب وہ مقبول ہو گیا تو اس کو لوگ جاننے لگے، اس کے بارے میں لوگوں کو پتہ چلنے لگا۔ تو ہارون رشید جو کہ بغداد کا خلیفہ تھا، حکمران تھا، اس نے اس کے بارے میں سنا اور اسے بغداد آنے کی دعوت دی۔ جابر بغداد گیا تو اس کی بڑی قدر ہوئی، وہاں گیا تو اس کی بڑی عزت ہوئی، وہاں پر اس کو بہت عزت دی گئی۔ خلیفہ نے اسے انعام و اکرام سے نوازا، اور خلیفہ نے ہارون رشید نے اسے انعام سے نوازا، اسے انعام دیا۔ آج اس ویڈیو میں ہم اتنا بھی پڑھیں گے، اپنی نیکسٹ ویڈیو میں ہم آگے جو سبق ہے اس کو پڑھیں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی، تھینک یو۔